बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पर हमला मुलतवी कर दिया। ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पर मुमकिन फौजी हमला फ़िलहाल रोक दिया है। रात के तकरीबन 1 बजे ईरान को बताया गया कि अभी कोई हमला नहीं हो रहा। इसके पीछे खलीजी ममालिक सऊदी अरब, कतर और ओमान ने कलीदी किरदार अदा किया, जबकि तुर्की ने भी इनकी हमायत की। मिस्र भी इस कोशिशों में शामिल हुआ। इन ममालिक ने डोनाल्ड ट्रंप को शदीद दबाव डाला कि अगर अमेरिका ने ईरान पर हमला किया तो ईरान फौरी तौर पर 30 मिनट के अंदर अमेरिकी फौजी अड्डों पर मिसाइल दाग देगा जो खलीज में वाक़ हैं। ईरान ने पहले ही इन ममालिक को वाज़ेह पैगाम दिया था कि अगर अमेरिका हमला करेगा तो हम इन ममालिक में मौजूद अमेरिकी अड्डों को निशाना बनाएंगे। इसलिए सऊदी अरब, कतर और ओमान ने डोनाल्ड ट्रंप से कहा, ईरान को एक मौका दें वरना इलाकाई जंग फैल जाएगी। सैकड़ों अमेरिकी फौजी हलाक हो सकते हैं और तेल की कीमतें आसमान छू लेंगी। डोनाल्ड ट्रंप ने यह दबाव कबूल करते हुए हमले के अहकामात वापस ले लिए। इस दौरान बमबार तैयारे और दीगर तैयारियां मुकम्मल हो चुकी थीं, लेकिन अब वापस बुला लिया गया। इसराइल भी हाई अलर्ट पर है। शेल्टर्स खोल दिए गए हैं, छुट्टियां मंसूख कर दी गई और अस्पताल हाई अलर्ट पर हैं। नेतन्याहू यूनान पहुंच गए हैं, जहां एहतियाती तदाबीर हो सकती हैं। अमेरिका ने अब यूएसएस अब्राहम लिंकन एयरक्राफ्ट कैरियर को जनूबी चीन समंदर से मशरक़ वस्ता की तरफ भेज दिया है। ये एक चलती फिरती फौजी बेस है जिस पर 100 से ज़ायद जंगी तैयारे मौजूद होते हैं। ये चंद दिनों में पहुंच जाएगा क्योंकि खलीजी ममालिक ने अपने इलाकों से हमले की इजाज़त नहीं दी। ईरान ने वाज़ेह किया कि अगर हमला हुआ तो हाइपरसोनिक मिसाइलों से जवाब दिया जाएगा। हत्ता कि इस कीमती एयरक्राफ्ट कैरियर को भी निशाना बनाया जा सकता है। डोनाल्ड ट्रंप पर भरोसा मुश्किल है क्योंकि वो किसी भी वक्त पलटकर वार कर सकते हैं। माजी में भी ऐसा हो चुका है कि बातचीत के बाद अचानक हमला हो जाता है। नेतन्याहू ने अमेरिका से ईरान पर हमला न करने की अपील कर दी। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से ईरान पर किसी भी मुमकिन फ़ौजी हमले को मौखर करने की अपील की है। अमेरिकी अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक नेतन्याहू ने डोनाल्ड ट्रंप से टेलीफोनिक रब्ता किया और इन्हें ईरान पर फ़ौजी कार्रवाई के फौरी ख़तरात से आगाह किया। इसराइली वज़ीर आज़म ने ख़दशा ज़ाहिर किया कि अगर अमेरिका ने ईरान पर हमला किया तो ईरान जवाबी कार्रवाई के तौर पर इसराइल को निशाना बना सकता है, जिससे खित्ते में शदीद कशीदगी पैदा हो सकती है। इसी दिन अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि इन्हें इतला मिली है कि ईरान ने मुजाहिरीन को कत्ल करना बंद कर दिया है, जिसके बाद ईरान के खिलाफ फौरी फौजी कार्रवाई की ज़रूरत पर सवाल उठा। खित्ते में अमन और इस्तेहकाम को बरकरार रखने के लिए कतर, सऊदी अरब, ओमान और मिस्र ने भी डोनाल्ड ट्रंप को मशवरा दिया कि वो ईरान पर हमला मौखर करें और सफारती रास्तों को तरजीह दें। नेतन्याहू की अपील और अरब ममालिक के मशवरे आलमी सतह पर ईरान के साथ ताल्लुकात में मुमकिन कशीदगी को कम करने के लिए अहम इकदाम समझे जा रहे हैं। तजियाकारों के मुताबिक इसराइल और अमेरिका की जानिब से फौरी फौजी कार्रवाई से खित्ते में बड़े पैमाने पर तसादम के खतरात बढ़ सकते हैं, इसलिए सफारती दबाव को तरजीह दी जा रही है। अमेरिका और ईरान में कशीदगी सफारती राब्तों से कम। अमेरिका और ईरान के दरमियान हालिया कशीदगी सफारती राब्तों के जरिए कम हो गई है। अरब मीडिया और हुकाम के मुताबिक अमरीकी हुकाम मुज़ाकरात को वक्त दे रहे हैं और राब्ते अब भी जारी हैं ताकि सूरत हाल का जायज़ा लिया जा सके और बातचीत किस सिमत में जाती है इसका तयन किया जा सके। अरब ओहदेदारान का बताना है कि कतर, सऊदी अरब और ओमान ने इस मामले में सफारती क़यादत फराहम की, जिससे अमेरिका और ईरान के दरमियान बराह रास्त बातचीत मुमकिन हुई। फाइनेंशियल टाइम की रिपोर्ट के मुताबिक इस वक्त सूरत हाल में नुमाया तब्दीली आई है और दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी में कमी का अंदिया मिल रहा है। सफारती ज़राए का कहना है कि अरब ममालिक की सालसी ने अमरीका और ईरान को मौसर पुरअमन मुज़ाकरात के लिए मौका फराहम किया है और इसके ज़रिए खित्ते में इस्तेहकाम को फ़रोग़ देने की कोशिश की गई है। इस पेशरफ से आलमी सतह पर मस्बत रद्दअमल सामने आया है और उम्मीद ज़ाहिर की जा रही है कि बातचीत आगे भी जारी रहेगी। ईरानी वज़ीर इंसाफ का मुज़ाहिरीन को सख्त सज़ाएं देने का ऐलान।
غیر ملکی خبرساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق ایرانی وزیر انصاف نے کہا ہے کہ ایران میں احتجاج نہیں بلکہ مکمل خانہ جنگی ہوئی اور مظاہروں میں شامل ہر شخص کو مجرم سمجھا جائے گا۔ وزیر انصاف کے مطابق گرفتار افراد سے کوئی رعایت یا نرمی نہیں برتی جائے گی۔ ایرانی عدلیہ نے گرفتار مظاہرین کے تیز ٹرائل کروانے کا فیصلہ کر لیا۔ حکام نے مظاہرین کو داخلی جنگ اور بدامنی کے مترادف قرار دیتے ہوئے سخت کارروائی کی ہدایات جاری کر دیں۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق ایرانی حکومت نے احتجاج کو دہشت گردی سے جوڑ دیا ہے، جبکہ مظاہرین کی ممکنہ پھانسیوں پر عالمی برادری اور امریکہ نے انتباہ جاری کر دیا۔ قطر میں امریکی ایئر بیس العدید کی سیکیورٹی وارننگ کم کر دی گئی۔ قطر میں واقع امریکی ایئر بیس العدید پر سیکیورٹی وارننگ کی اس سطح میں کمی کر دی گئی ہے۔ خبرساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق ایئر بیس سے پہلے نکالے گئے امریکی طیارے آہستہ آہستہ واپس بیس پر پہنچ رہے ہیں اور بیس پر موجود عملے کو بھی واپس آنے کی اجازت دے دی گئی ہے، جنہیں پہلے امریکہ بلایا گیا تھا۔ اس اقدام سے بیس کی معمول کی کارروائیوں میں بحالی کی توقع ہے اور سیکیورٹی خطرات کے کم ہونے کا اندیہ ملتا ہے۔ امریکی حکام کا کہنا ہے کہ اس پیش رفت کے بعد بیس کے کام اور اہلکاروں کی تعیناتی معمول کے مطابق جاری رہے گی۔ امریکی فوج اور متعلقہ حکام صورتحال کا مسلسل جائزہ لے رہے ہیں تاکہ کسی بھی ہنگامی صورتحال سے بروقت نمٹا جا سکے۔ کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا، ایران کا سلامتی کونسل میں دو ٹوک پیغام۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں ایران کے مندوب نے امریکہ اور اسرائیل پر سنگین الزامات عائد کرتے ہوئے خبردار کیا کہ ایران کے خلاف کسی بھی قسم کی فوجی یا سیاسی جارحیت کا بھرپور اور فیصلہ کن جواب دیا جائے گا، جبکہ پابندیوں اور نام نہاد انسانی حقوق کے نعروں کو عالمی قوانین کی کھلی خلاف ورزی قرار دیا گیا ہے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل سے خطاب کرتے ہوئے ایران کے مستقل مندوب غلام حسین نے کہا ہے کہ امریکہ کا ایران کی داخلی صورتحال پر اجلاس بلانا شرمناک اور سیاسی منافقت کا عکاس ہے۔ انہوں نے الزام لگایا کہ نام نہاد انسانی حقوق کی تنظیمیں در حقیقت اسرائیلی ایجنڈے کو آگے بڑھا رہی ہیں اور برسوں سے ایران پر عائد پابندیاں براہ راست عام شہریوں کو متاثر کر رہی ہیں۔ ایرانی مندوب کا کہنا تھا کہ ایران میں مظاہرین پر داعش کے طرز پر حملے کیے گئے، جن سے نمٹنے کے لیے ایرانی سیکیورٹی گارڈز نے اپنی جانوں کا نذرانہ دے کر شہریوں کی حفاظت یقینی بنائی۔ ایران کو ہائبرڈ جنگ کا سامنا ہے، دشمن کو کسی بھی غلطی کا فیصلہ کن جواب دیا جائے گا، کمانڈر پاسداران انقلاب۔ ایرانی پاسداران انقلاب کی بڑی فوج کے کمانڈر محمد کرامی نے دو ٹوک الفاظ میں واضح کر دیا ہے کہ دشمن کی کسی بھی غلطی کا فیصلہ کن جواب دیا جائے گا۔ ایرانی پاسداران انقلاب کی بڑی فوج کے کمانڈر نے کہا ہے کہ ایران کو ایک جامع اور ہائبرڈ جنگ کا سامنا ہے۔ یہ جنگ معاشی، سماجی، سیاسی شعبوں سمیت کئی محاذوں پر جاری ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ایران کی مسلح افواج ہائی الرٹ پر ہیں اور کسی بھی غلطی کا جواب دینے کے لیے مکمل طور پر تیار ہے۔ محمد کرامی نے کہا ہے کہ ان کی مسلح افواج ہر طرح کے خطرات سے نمٹنے کی صلاحیت رکھتی ہے، کوئی بھی جارحانہ اقدام ہوا تو فیصلہ کن جواب دیا جائے گا۔ یاد رہے کہ ایران میں حکومت مظاہروں کے خلاف کریک ڈاؤن پر امریکہ نے ایران کو خبردار کرتے ہوئے سخت وارننگ دی تھی، جس کے بعد خطے میں جنگ کے سائے مزید گہرے ہونے لگے۔ تاہم اب یہ خطرہ کسی حد تک ٹل چکا ہے۔ برطانوی اخبار ٹیلی گراف نے دعویٰ کیا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران پر حملے کا فیصلہ تبدیل کر لیا ہے اور یہ تبدیلی خلیجی ملکوں کی سفارتی کوششوں کے باعث عمل میں آئی ہے۔ امریکہ نے وینزویلا سے منسلک ایک اور آئل ٹینکر پر قبضہ کر لیا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق کیریبین سی میں ویرینیکا نامی بحری جہاز کو امریکی فورسز نے بغیر کسی تصادم کے تحویل میں لے لیا۔ حکام کا کہنا ہے کہ ویرینیکا امریکی پابندیوں کی خلاف ورزی کر رہا تھا، جس پر کارروائی کی گئی۔ واضح رہے کہ یہ چھٹا ٹینکر ہے جسے امریکہ نے قبضے میں لے لیا ہے۔ یاد رہے امریکہ نے وینزویلا کا تقریباً $500 ملین مالیت کا تیل بین الاقوامی مارکیٹ میں فروخت کر دیا ہے، جبکہ وینزویلا کی عبوری اتھارٹیز آئندہ مرحلے میں 30 سے 50 ملین بیرل تیل امریکہ کے حوالے کرے گی۔ امریکی وزیر توانائی کرس رائٹ کے مطابق امریکہ کے حوالے کیے جانے والے تیل کی موجودہ مارکیٹ ویلیو تقریباً $2.8 ارب بنتی ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔